बुलेटिन में आगे बढ़ें और आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने कराची समेत मुल्क की सड़कों फुटपाथों से रुकावटें फौरी हटाने का हुक्म दे दिया। तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया कि कराची के सड़कों पर कंटेनर्स के बायस पैदल चलने वालों के मुश्किलात का सामना है। अदालत ने सूबाई वफाकी हुकूमत और दीगर से 3 दिन में रिपोर्ट तलब कर ली। मजीद जानेंगे मुमताज जमाली की रिपोर्ट में। सड़कों और फुटपाथों पर कब्जे, पैदल चलने वालों को मुश्किलात। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, सड़कों फुटपाथों से रुकावटें फौरी हटाने का हुक्म। जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने तजावुजात से मुतालिक दरखास्त का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। हुक्मनामे में कहा गया है कि कराची के सड़कों पर कंटेनर्स के बायस पैदल चलने वालों को मुश्किलात का सामना है। फुटपाथों से फौरी कंटेनर्स हटाए जाएं। हाँ, ये गलत चीज़ है ना। लोगों को परेशानी होती है, इमरजेंसी में कोई जा रहा है, कोई बाइक एम्बुलेंस वगैरह फंसी हुई होती है, तो इनकी वजह से ट्रैफिक जाम हो जाता है। बंदा रास्ते में काम हो जाए, उसका मर जाए, तो ये चीज़ें हटनी चाहिए। अगर इन लोगों को हटाया जाएगा तो इनका रोजगार कैसे होगा? इनको कोई रोजगार दें, इनको कोई दुकान दें। अच्छा काम नहीं हो, ये गरीबों के पीछे पड़े हुए हैं। हमारा ये क्या कि हमारे गरीबों के पीछे पड़े हुए हैं। अगर इनको आप हटा देंगे तो इनको क्या मिलेगा? कहाँ पे रोजगार करेंगे फिर? तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया है कि कंटेनर्स लाए गए और रोड ब्लॉक किए गए, लेकिन बाद में कंटेनर्स हटाकर फुटपाथ या रोड किनारे रख दिए गए। फुटपाथ पर पैदल चलने वालों का हक है, नकलो हरकत में कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। तवील मुद्दत के लिए फुटपाथ बंद करने और पैदल चलने वालों को रुकावट डालने की कोई इजाजत नहीं दी जाएगी। पैमरा इस जमन में पब्लिक सर्विस मैसेज शाये और नशर करे। नाले से मुतालिक दरखास्त पर समाअत। अदालत ने मुतासरीन को पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल की राय के बाद 1 माह में अलॉटमेंट और रकम देने का हुक्म दे दिया। सिंध हुकूमत के मुताबिक कराची में 6,932 नाला मुतासरीन को 80 गज का प्लॉट और 10 लाख रुपए तामीरात के लिए मुख्तस किए गए। सुप्रीम कोर्ट ने नस्ला टावर के प्लॉट को बेचकर मुतासरीन को रकम अदा करने का भी हुक्म दे दिया। प्लॉट के फरोख्त के लिए इश्तहार जारी करने का हुक्म देते हुए ऑफिशियल असाइनी को तफसीलात वसूल करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने गुलशन इकबाल में रेलवे की जमीन पर मुबैना बनने वाली तिजोरी हाइट से मुतल्लिक नजरसानी की दरखास्त पर भी नोटिस जारी कर दिए। मुमताज जमाली, सिटी 21। बड़ी अदालत के बड़े हुक्म के बावजूद शहर में तजावुजात की भरमार। मुख्तलिफ शाहराहों से तजावुजात और रुकावटों का खात्मा ना हो सका। CPO जाने वाली फुटपाथ पर तजावुजात कायम, बड़े ब्लॉक्स की वजह से फुटपाथ बंद है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने तजावुजात माफिया के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। शहरी कहते हैं कि चीफ जस्टिस के हुक्म पर अमल दरामद हुआ तो आवाम की मुश्किलात आसान हो जाएंगी। आवाम के लिए तो आपको पता है कि सबसे आसानी जो वो होते हैं ना अपने सहूलत के लिए, वो तो अच्छा है। अगर वो हट जाए तो आसान हो जाएगा अपने लिए, और सहूलत तो बहुत अच्छा है। अगर हट जाए सुकून मिल जाएगा। एक तो महंगाई नहीं बहुत ज़्यादा, आपको पता है, तंग किया लोगों को। हाँ, ये गलत चीज़ है ना। लोगों को परेशानी होती है, इमरजेंसी में कोई जा रहा है, कोई बाइक एम्बुलेंस वगैरह फंसी हुई होती है, तो इनकी वजह से ट्रैफिक जाम हो जाता है। बंदा रास्ते में काम हो जाए, उसका मर जाए, तो ये चीज़ें हटनी चाहिए। अगर इन लोगों को हटाया जाएगा तो इनका रोजगार कैसे होगा? इनको कोई रोजगार दें, इनको कोई दुकान दें। अच्छा काम नहीं हो, ये गरीबों के पीछे पड़े हुए हैं। हमारा ये क्या कि हमारे गरीबों के पीछे पड़े हुए हैं। अगर इनको आप हटा देंगे तो इनको क्या मिलेगा? कहाँ पे रोजगार करेंगे फिर? और शहर में ऐसी कोई सड़क नहीं जहां सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर रुकावट हो। रेंजर्स हेडक्वार्टर के बाहर तजावुजात का इल्म नहीं। सिंध हाई कोर्ट के बाहर मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने मीडिया से गुफ्तगू की। उनका कहना था कि वहाँ सड़क ट्रैफिक के लिए खुली है, फुटपाथ पर भी तजावुजात नहीं, मुजस्मे वगैरह लगे हैं। मेरा दफ्तर सिंध सेक्रेटेरिएट आवाम के लिए खुला है। पता कि रेंजर्स हेडक्वार्टर के सामने कोई तजावुजात हैं या नहीं है, बिकॉज वो जो सड़क है वो क्लियर है। फुटपाथ ऑक्यूपाई है, उनका कहना है। फुटपाथ ऑक्यूपाइड नहीं है। फुटपाथ पे उनके कुछ स्टैचू वगैरह लगे हुए हैं। लोग जो हैं गुजर सकते हैं वहाँ से, गाड़ियाँ भी वहाँ से गुजरती हैं। मैं एक बार फिर चेक कर लूँगा। शहर में बाय एंड लार्ज इस वक्त कोई ऐसी सड़क नहीं है जिसको ब्लॉक किया गया वो ड्यू टू सिक्योरिटी रीजन्स। मेरा अपना KMC का दफ्तर कह लीजिए, चीफ मिनिस्टर साहब का दफ्तर कह लीजिए, सिंध सेक्रेटेरिएट देख लीजिए,
یہ تمام کے تمام دفاتر جو ہیں یہ کھلے ہوئے ہیں, پبلک ایکسیس اس کی اویلیبل ہے. اگر کہیں پتھارے ہیں یا کہیں کسی نے سیکیورٹی ریزن بند کیا گیا ہے اس کی نشاندہی کرتے کارروائی کر لیں گے, کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں. گیس بل میں 400 روپے فکس چارجز کیوں؟ دیگر کون کون سے ٹیکسز شامل کیے گئے ہیں؟ ضروری اوقات میں گیس بھی نہیں ملتی. ماڈل کالونی کی شبنم شکووں سے بھری درخواست لے کر ہائی کورٹ پہنچ گئی. گیس کی لوڈ شیڈنگ اور فکس چارجز کے نفاذ چیلنج کر دیے. وفاقی وزارت آئل, گیس, سوئچ کمپنی اور دیگر فریق صرف میٹر کے مطابق استعمال ہونے والی گیس کے بل جاری کرنے اور گیس لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کی اپیل. عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کر کے 4 ہفتوں میں جواب طلب کر لیا. شہر قائد میں گیس مسائل سے متاثرہ علاقوں میں طارق روڈ کمرشل ایریا بھی شامل ہے, جہاں 5 ماہ سے سنگین گیس بحران نے گھریلو اور کمرشل سرگرمیوں کو متاثر کر کے رکھ دیا. پکوان سینٹرز کے مالکان گیس سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور. وسیم افتخار کی رپورٹ. طارق روڈ کمرشل ایریا میں گیس مسائل سنگین, پکوان سینٹرز کی سرگرمیاں بری طرح متاثر, مالکان نے سر پکڑ لیے. پکوان سینٹر کے مالکان کا کہنا ہے کہ 5 ماہ سے گیس کا سنگین بحران ہے, جس کے باعث آرڈر پورے کرنا مشکل ہو گیا ہے. گیس سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور ہیں. یومیہ فی سلنڈر 9,000 روپے کا بھرواتے ہیں. سلنڈر کے استعمال کے باوجود گیس بلوں کی ادائیگی سے اخراجات بڑھ گئے ہیں. پریشانی ہو گئی کاروبار کرنا ہمارے لیے, تو ہم تو کمپنی کے میں بھی پیسے بھر رہے ہیں, بل کے مطلب ناجائز پیسے بھر رہے ہیں, مطلب ہے سمجھ میں, اور یہ سلنڈر بھی بھر رہا ہے جس کی وجہ سے ہم کام بھی پورا نہیں کر سکتے وقت کے اوپر, مطلب یہ, اور بھی خطرہ الگ رہتا ہے. خدا نہ خواستہ کہیں سے لیک ہو جائے, خدا نہ خواستہ کوئی جل جائے, بندہ کچھ ہو جائے, مطلب یا کسٹمر وغیرہ کچھ ایسا, وہ دیکھ کے بھی حیرت کرتے ہیں. مطلب اس میں بار بار تھوڑا گرم پانی ڈالنا پڑتا ہے, مطلب ہمارا سلنڈر گرم کرنے کے ایک دم ٹھنڈا ہو جاتا ہے سلنڈر, مطلب یہ ہم کام کو پورا بھی نہیں کر سکتے مطلب اس کو. اور اتنا کہیں گے کہ یہ سلنڈر اتنا مہنگا ہو گیا, مطلب بے تحاشا مہنگا ہو گیا, اس کو ہم کور بھی نہیں کر سکتے مطلب یہ. صارفین کا حکومت سے مطالبہ ہے کہ گیس کی فراہمی کو یقینی بنا کر ان کے مسائل کو حل کیا جائے. کیمرامین گلفام شیخ کے ساتھ وسیم افتخار, سٹی 21. پاور ڈویژن کی سولر پاور پر فکس ٹیکس لگانے کی خبروں کی تردید. اعلامیہ کے مطابق سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی یا پاور ڈویژن نے حکومت کو کوئی سمری نہیں بھیجی. صاحب ثروت لوگ بے تحاشا سولر پینلز لگا رہے ہیں. گھریلو صنعتی صارفین سمیت حکومت کو بھی سبسڈی کی مد میں 1 روپے 90 پیسے کا بوجھ برداشت کرنا پڑ رہا ہے. تقریباً 2.5 سے 3 کروڑ غریب صارفین متاثر ہو رہے ہیں. 1.90 روپے غریبوں کی جیب سے نکل کر متوسط اور امیر طبقے کے جیبوں میں جا رہے ہیں. سلسلہ جاری رہا تو غریب صارفین کے بلوں میں کم از کم 3.35 روپے فی یونٹ کا مزید اضافہ ہو جائے گا. توانائی کے متبادل ذرائع کراچی کے صنعت کاروں نے وقت کی اہم ضرورت قرار دے دیا. کہتے ہیں کہ متبادل ذرائع پیٹرولیم مصنوعات کے استعمال میں کمی کا اہم ذریعہ ہیں. وسیم افتخار کی رپورٹ. بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے نجات کا حل نکل آیا. رہائش اور صنعتی علاقوں میں سولر پینل کے استعمال کا رجحان بڑھ گیا. صنعت کار اور تاجر بھی حامی. صدر FPCCI کے مشیر شیخ عمران ریحان کا کہنا تھا کہ سولر پینلز کے استعمال سے پیٹرولیم مصنوعات کے ذریعے بجلی کی پیداوار میں کمی لائی جا سکتی ہے. ہماری اس سے پیٹرولیم کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی کم ہوگی. اس کو لانگ جو ہے حساب سے لانگ وین کے حساب سے دیکھنا چاہیے. شیخ عمر نے کہا کہ الیکٹرک سے فی یونٹ 55 روپے کے حساب سے بجلی لیتی ہے. سولر کے ذریعے 22 روپے فی یونٹ کے حساب سے واپس دیتی ہے, جس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے. آلریڈی جو ہے وہ 55 روپے میں جو بجلی ہے کہ الیکٹرک سے ہم لوگ لے رہے ہیں, اور 22 روپے میں ہم لوگ سولر سسٹم کے ذریعے واپس کر رہے ہیں. ایک تو ڈفرینس اتنا کم ہے, اوپر سے اگر اس طرح کا ٹیکس لگا دیا جائے گا پھر تو مقصد ہی ختم ہو جائے گا جو ہے یہ اس کا الیکٹریسٹی جنریٹ کرنے کا. کرنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری کے صدر جوہر قنداری کا کہنا تھا کہ صنعت کار پہلے ہی لوڈ شیڈنگ سے پریشان ہیں. ایسے میں بجلی کی خوفناک ٹیرف پر صنعتیں چلانا مشکل ہو چکا ہے. کرنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری کے صدر جوہر قنداری دور حاضر میں متبادل توانائی کے ذریعے میں سولر انرجی کی اہمیت بڑھتی جا رہی ہے, جس کے فروغ سے فرنس آئل سے بجلی کی پیداوار میں نہ صرف کمی لائی جا سکتی ہے بلکہ توانائی کے بحران پر بھی بآسانی قابو پایا جا سکتا ہے. کیمرامین قمر آبدی کے ساتھ وسیم افتخار, سٹی 21. آپ کو بتائیں کراچی میں بچوں کے اغوا اور گمشدگی کے واقعات میں خطرناک حد تک اضافہ ہو گیا. روشنی ہیلپ لائن کی جاری کردہ رپورٹ کے مطابق نواں سال میں اب تک 300 کے قریب بچے اغوا اور لاپتہ ہو گئے. مزید جانتے ہیں شاہزیب حسین کی اس رپورٹ میں.
کسی کی جان محفوظ نہ مال، شہر قائد میں بچے بھی غیر محفوظ، بچوں کے اغوا میں خوفناک اضافہ۔ کراچی میں رواں سال میں اب تک 300 کے قریب بچے و بچیاں اغوا اور لاپتہ ہوئے۔ رپورٹ کے مطابق صرف 4 ماہ کے دوران 339 بچے اغوا اور لاپتہ ہونے کے واقعات رپورٹ ہوئے۔ روشنی ہیلپ لائن کے مطابق شہر سے اغوا ہونے والے 18 بچوں کا تاحال کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ روشنی ہیلپ لائن کے سربراہ محمد علی کا کہنا ہے کہ معصوم بچوں کو بے اولاد جوڑوں اور گداگروں کو فروخت کرنے کے لیے مبینہ طور پر اغوا کیا جاتا ہے۔ لاپتہ بچوں میں 221 سے زائد بچوں کو ریکور کیا گیا۔ نومولود سے 6 سال کی عمر کے 15 بچے مبینہ طور پر اغوا ہوئے۔ اغوا اور لاپتہ بچوں میں 200 بچے اور 50 سے زائد بچیاں شامل۔ اعداد و شمار کے مطابق ماہ جنوری میں سب سے زیادہ 113 بچے اغوا اور لاپتہ ہوئے۔ شہر قائد میں ضلع غربی سے بچوں کی لاپتہ ہونے کے سب سے زیادہ واقعات رپورٹ ہوئے۔ سال 2024 کے پہلے ماہ جنوری میں 113 بچوں کی اغوا اور لاپتہ ہونے کی رپورٹ درج ہوئی۔ فروری میں 70، مارچ میں 56 بچے گم ہوئے۔ رواں ماہ میں اب تک 60 کے قریب لاپتہ ہوئے۔ زیادہ تر بچوں کے لاپتہ ہونے کے واقعات گلشن اقبال، بلدیہ ٹاؤن، اورنگی ٹاؤن، محمود آباد، نمائش، ماڑی پور، کورنگی، گلستان جوہر کے مختلف علاقوں میں رونما ہوئے۔ ضلع غربی میں سب سے زیادہ 41 بچوں کے پراسرار لاپتہ ہونے کے واقعات رپورٹ ہوئے۔ ضلع وسطی سے 26، شرقی سے 32، ڈسٹرکٹ سٹی سے 22، ڈسٹرکٹ کیماڑی سے 29 بچے اغوا ہوئے۔ ضلع کورنگی سے 40، ضلع جنوبی سے 18 اور ملیر سے 31 بچوں کی گمشدگی کی رپورٹ درج کرائی گئی۔ تحریک انصاف کے مرکزی رہنما بیرسٹر شعیب شاہین کا کہنا ہے کہ ملک نازک دور سے گزر رہا ہے، آئین کی بالادستی کے لیے وکلاء کی جانب دیکھ رہے ہیں۔ جواد آصف کی رپورٹ۔ تحریک انصاف کے مرکزی رہنما بیرسٹر شعیب شاہین اور سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ سٹی کورٹ پہنچے۔ دونوں رہنما جنرل سیکرٹری سندھ علی پل کے ہمراہ کراچی بار کے نائب صدر نصر اللہ جلبانی کی خصوصی دعوت پر سٹی کورٹ آئے اور کراچی بار کے عہدیداران سے ملاقات کی۔ بیرسٹر شعیب شاہین نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ملک نازک دور سے گزر رہا ہے، آئین حقیقی معنوں میں لاگو نہیں ہو رہا۔ ہم نے اس ملک میں نظام انصاف درست کرنا تھا، آئین اور قانون کی حکمرانی کرنی تھی۔ آج آپ پاکستان میں دیکھ لیں، کیا آئین حقیقی معنوں میں لاگو ہے؟ نہیں، آئین معطل ہو چکا ہے۔ آئین کی بنیادی روح یہ ہے کہ حق کے نمائندگی اور حق کے حکمرانی اللہ کے بعد وہ عوام کا ہے۔ کراچی بار کے صدر عامر نواز وڑائچ بولے کہ جس کے ساتھ بھی ظلم ہوگا ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ علی پھل صاحب، حلیم عادل شیخ صاحب، شعیب شاہین صاحب، کراچی بار ایسوسیشن آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ بار ایسوسیشن کو لگے گا کہ یہاں پہ وائلیشن ہو رہی ہے لاء کی، کانسٹیٹیوشن کی، تو بار ایسوسیشن ضرور آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ اس موقع پر بار کے جنرل اختیار علی سمیت وکلاء کی بڑی تعداد موجود تھی۔ مہمانوں کو اجرک کا تحفہ بھی پیش کیا گیا۔ کیمرامین احسن امین کے ساتھ محمد جواد، سٹی 21۔ لائنز علیہ کے علاقے اے بی سنیا میں 4 روز سے بجلی غائب، علاقہ مقیم شدید گرمی میں بلبلا اٹھے۔ کہتے ہیں بجلی کمپنی نے دن کا سکون اور رات کا چین چھین لیا۔ تفصیلات فرحان خان کی رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ بجلی کی عدم فراہمی نے اے بی سینا کے مکینوں کو بے حال کر دیا۔ 4 روز سے بجلی نہ ہونے پر لائنز ایریا اے بی سینا کے مکین گھروں سے باہر رہنے پر مجبور۔ معمولات زندگی ٹھپ ہونے سے شہری اذیت میں مبتلا۔ خواتین کہتی ہیں 4 دن سے بجلی کمپنی کے دفتر کے چکر کاٹ رہے ہیں۔ شہری گرمی کی وجہ سے گھر سے باہر سونے پر مجبور ہو گئے۔ اتنی پریشانی ہے بس پوچھو نہیں۔ میرے بیٹے کے اتنے بل آ رہے ہیں اور ہے نا گیس نہیں ہے، بتی نہیں ہے، 4 دن ہو جاتے ہیں باہر بیٹھے ہوئے، بچے کاموں پہ جائیں یا یہ ہماری پریشانیاں دیکھیں۔ گیسوں کی ٹنکی اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں، غریب آدمی ہے بیٹا، 25,000 روپے تنخواہ اور ہے نا ہمارے بل اتنے بڑے بڑے۔ جو ہماری آپ نے پی ایم ٹی الگ کی ہے، آپ ہم سے رابطہ رکھیں، ہم سے آپ بلوں کی ادائیگی کے لیے ہم سے بولیں۔ اگر ہم نہیں جاتے تو آپ کہیں ہم آپ کو بل بھی ہم آپ دے سکتے ہیں، لیکن یہی گزارش میں کرتی ہوں کہ باخدا ان کے ساتھ ہمیں نہ ملائیں اور اس اذیت سے ہمیں بچا دیں۔ ہمارا بل دے دو کہ ہم بل بھر دیں، بل دے دو۔ پہلے تو کوئی کان میں تیل ہی نہیں ڈالے گا، جوں تک کے نہیں رکھے گی، اور جب اگلا مہینہ آئے گا تو وہ اتنا بڑا ہوگا کہ انسان بھر ہی نہیں سکے گا۔ مکینوں نے شکوہ کیا کہ بھاری بھرکم بلوں کی ادائیگی کے باوجود بدترین لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے۔ بجلی کی بلا تعطل فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ کیمرامین حیدر کے ساتھ فرحان خان، سٹی 21۔ بچوں کو ویکسین لگوانے کے لیے آگاہی، سفاری پارک میں صحت میلہ سج گیا۔ میلے میں آگاہی کے ساتھ ساتھ مختلف سرگرمیاں بھی جاری ہیں۔ نمرہ ریاست کی رپورٹ دیکھیے۔
वर्ल्ड इम्यूनाइजेशन वीक मनाने का मुनफरिद तरीका। सफारी पार्क में सेहत मेला सज गया। सेहत मेले में बच्चों में फैलने वाली टाइफाइड और असहाल जैसी बीमारियों समेत दीगर के लिए एहतियाती तदबीर इख्तियार करने से मुतालिक आगाही दी जा रही है। डॉक्टर फरहाना मेमन ने तमाम बीमारियों की जड़ नाख्वानदगी और फैमिली प्लानिंग न होने को करार दिया। कहा, इन पर काबू पाकर मुल्क भर में सेहत के मसाइल पर काबू पाया जा सकता है। हम दो चीज़ें सही कर लें, एक लिटरेसी रेट बढ़ा लें और एक फैमिली प्लानिंग बढ़ा लें, बाकी चीज़ें खुद ब खुद ठीक हो जाएंगी। वो जैसे कहते हैं ना सिरा पकड़ना, तो हम ये दो सिरे पकड़ लें कि हम बाउंड कर दें कि बच्चियों को पढ़ाएं, लिटरेसी सब पढ़ें लेकिन फीमेल लिटरेसी होनी चाहिए। और दूसरा हम उससे पे CPR खुद बहुत बढ़े और हम अकाउंटेबल कर दें कि किसी भी तरह हमने CPR फैमिली प्लानिंग यानी उस पर CPR हम कहते हैं कंट्रासेप्टिव पे, जो कि हमारा बहुत नीचे है। मेले में स्टॉल्स लगाने वाली हेल्थ वर्कर्स ने वालिदैन को बच्चों की सफाई सुथराई का ख्याल रखने का मशवरा दिया और बच्चों की वैक्सीनेशन कराने पर भी जोर दिया। टीके लगवाने से होता है कि वो बहुत सी बीमारियों से, जो ख़तरनाक बीमारियों से बच जाते हैं। और सफाई का ख्याल रखें, हम वालिदैन को ये बताते हैं कि सफाई का ख्याल रखें। अगर जो टीके से मामूली बुखार भी होता है, बहुत से वालिदैन घबराते हैं कि बच्चे को बुखार चढ़ जाएगा, उसकी स्वेलिंग हो जाएगी, तो हम उसको भी बताते हैं कि भाई आप उस पर बर्फ़ लगाएं, स्वेलिंग या हल्की सी सूजिश आना कोई ऐसा मसला नहीं है। इस तरह के अगर इवेंट्स हमारे लिए कंडक्ट होंगे तो ऐसा होगा कि हमारे साथ जो पार्टनरशिप्स में काम कर रहे हैं इम्यूनाइजेशन पे, उनके साथ हमारी एक बिल्ड होती है, रिलेशनशिप्स बिल्ड होती है, एक दूसरे को जानने को मौका मिलता है। दूसरी चीज़, इस तरह के इवेंट्स हमारे लिए कंडक्ट होनी चाहिए। हमारे जो हिफाजती बीमारी से बचने के जो इकदाम हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा हों, ताकि हमारे हेल्थ फैसिलिटी पर कम जो है वो बर्डन पड़े। सेहत मेला 30 अप्रैल तक जारी रहेगा, जिसमें मुख्तलिफ सरगर्मियों के साथ मेहंदी के स्टॉल्स भी सजाए गए हैं। कैमरामैन अली हसन के साथ नम्रा रियासत, सिटी 21। तामीराती शोबे की मुश्किलात में कमी ना आ सकी। FPR की जानिब से 7E टैक्स के नफाज से चलते हुए प्रोजेक्ट रुक गए। साबिक चेयरमैन आबाद हसन बख्शी कहते हैं, हसन बख्शी ने कहा कि वज़ीर ख़जाना को लिखा है जारहाना टैक्स निज़ाम का फौरी खात्मा होना चाहिए। तफसीलात अयाज राना की रिपोर्ट में देखिए। FBR टैक्स 7A पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स ऑफ पाकिस्तान के साबिक चेयरमैन हसन बख्शी कहते हैं, FBR के टैक्स 7A पर हुकूमत को तजवीज़ दे दी। बजट तजवीज़ में वज़ीर ख़जाना को बता दिया है कि 7A एक जारहाना टैक्स है, इसको फौरी ख़त्म किया जाए। 7E का मामला इस वक्त सब जुडिस है। सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया है 3 मेंबर बेंच ने कि इसको डे टू डे हियरिंग करके 7 मेंबर बेंच इसका फैसला करें। हमने अपने बजट प्रपोजल में फाइनेंस मिनिस्टर को लिख के दे दिया है कि ये रिग्रेसिव टैक्स सिस्टम है, जिसमें जब इनकम हो नहीं रही और आप एक इनकम टैक्स लगा रहे हैं। हो ये रहा है नतीजतन पैसा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से, रियल एस्टेट से निकल के दुबई में जाके पार्क हो रहा है। हसन बख्शी ने बताया कि टैक्स का मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात है। सिंध हाई कोर्ट से दरख्वास्त खारिज होने पर सुप्रीम कोर्ट गए हैं। सिंध हाई कोर्ट ने हमारे लोगों की पिटीशन रिजेक्ट की। पंजाब हाई कोर्ट में हमारी लोगों की पिटीशन एक्सेप्ट हुई। यानी सिंध ने कहा ये टैक्स रहना चाहिए, पंजाब ने कहा हटना चाहिए। फिर वो सुप्रीम कोर्ट चले गए, 3 मेंबर बेंच बनी, उन्होंने सुना, उन्होंने नहीं कहा, उन्होंने कहा ये फंडामेंटल मसला है, लीगल पॉइंट्स हैं, आप अब इसको 7 मेंबर बेंच सुनेगी। हसन बख्शी का कहना है कि 7A की वजह से तामीराती शोबे में बैरून मुल्क से आने वाली सरमायाकारी अब दुबई मुंतकिल हो रही है। कैमरामैन अजलान चीपा के साथ अयाज राना, सिटी 21। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने एक बार फिर रिकॉर्ड कायम कर दिया। एक हफ्ते में 100 इंडेक्स में 1800 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा हो गया। इंडेक्स 72,000 की सतह उबूर कर गया। रिकॉर्ड्स टूटने लगे, नए रिकॉर्ड्स बनने लगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने एक बार फिर तारीख रकम कर दी। कारोबारी हफ्ते के दौरान पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी रही। 100 इंडेक्स में 1832 पॉइंट्स का बड़ा इजाफा हो गया। 2.6% इजाफे से इंडेक्स पहली बार 72,000 की सतह उबूर कर गया। कारोबारी हफ्ते का अख्ताम 72,742 की बुलंद तरीन सतह पर हुआ। एक हफ्ते में 34 अरब रुपए मालियत के 4 अरब 38 करोड़ शेयर्स का कारोबार किया गया। शेयर्स की कीमत बढ़ने पर मार्केट कैपिटलाइजेशन में 184 अरब रुपए का इजाफा हुआ, जो 9,833 अरब से बढ़कर 10,017 अरब रुपए पर पहुंच गई। स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।